मुल्क के हालात तो आप जानते हैं। अब आप तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन यहाँ पर इस मुल्क में आइन की क्या हालत है, जमहूरियत की क्या सूरत हाल है, मैं उससे ज़्यादा हमारी जो मीडिया की हालत है ज़रा उस पर बात हम करते भी रहे हैं, करते रहते भी हैं। और आज ये कोशिश करूँगा कि अपना मुकदमा जो मीडिया का उसे जाने से पहले मेरा ज़ाती ख्याल, हम बड़े अरसे से बात पिछले 20-25-30 साल से करते रहेंगे। इस मुल्क में निज़ाम बनाना मुश्किल, निज़ाम अच्छा निज़ाम बनाना और भी मुश्किल है। अगर आप निज़ाम को ख़राब और बर्बाद कर देंगे, उसको दोबारा खड़ा करना उससे भी ज़्यादा मुश्किल। और हम उस निज़ाम को अब ख़राब कर गए। इस मुल्क में पार्लियामेंट रात को 12 बजे बगैर देखे आइन की तरमीम करती थी। सुप्रीम कोर्ट में जो हालात हैं वो देखें आप, बाहर से ला के हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस लगा दिए गए हैं। अब ये इदारे हैं पाकिस्तान के। मैं जब हमारे पे केसेस मेरे पे बनने शुरू हुए तो एक मशवरा मुझे ये दिया गया, कोशिश करें, खास करके पैमरा का पहला नोटिस आया और हम मुझ पर केस बना कि कोशिश करें फैसला खिलाफ ना हो, क्योंकि आगे किसी जगह आपको रेमेडी नहीं मिलेगी। लेकिन हमारे मुल्क में इस वक्त जमहूरियत से ज़्यादा जमहूरियत की जो हालत है, ज़्यादा अगर कहेंगे मिनी मार्शल लॉ निज़ाम है शायद गलत नहीं होगा। लेकिन ये अब से हमारा मसला शुरू नहीं हुआ। मैं पहले भी कह चुका कि ये हाइब्रिड निज़ाम इसने इस मीडिया को बहुत नुकसान पहुंचाया। जब पावर सेंटर सारे इकट्ठे हो गए, अपोजिशन तो हमेशा से हमारा एक नेचुरल एलाय रहा है, हमेशा से हमारी अलायंस रही है अपोजिशन के साथ। जब भी अपोजिशन होती है ये फ्रेंड्स विद द अपोजिशन। लेकिन ये जब से हुकूमत और फौज एक पेज पर आए हैं, उसकी सबसे बड़ी कैजुअलिटी पिछले 4 साल में मीडिया बना। हमारे साथ बड़ा मसला, मैं आपको अपनी ज़ात की मिसाल अगर कहें तो मैं दे भी देता हूँ। जैसे मैंने कहा कि पैमरा के नोटिस तो आए, फिर मुझे FBR के जब नोटिस आने शुरू हुए तो मेरे वकील ने एक दिन फ़ोन करके कहा, सर ऐसा कोई कानून नहीं FBR का जो हम पे ना लग गया हो। मैं ये दावा तो नहीं करता, लेकिन मेरी ये खुशफहमी है कि शायद मैं पाकिस्तान के सबसे ट्रांसपेरेंट टैक्स पेयर्स में से, मैंने आज तक जो भी चीज़ खरीदी है उन्हें कोई DC रेट पे नहीं खरीदी, मार्केट रेट पे खरीदी, सिर्फ इसलिए ताकि मैं सिस्टम को हुडविंक करके कोई काम ना करूँ। इसलिए मुझे बड़ा इस बारे में अपने ऊपर एक जोम रहा है कि मैं एक अच्छा टैक्स पेयर। लेकिन फिर जो FBR के निज़ाम ने मेरे साथ किया, मैंने किसी पूछा, उन्होंने कहा सर ये हम नहीं कर रहे, ये कोई और कर रहा है। एक दिन मुझे लाहौर से, मेरे इन-लॉज लाहौर होते हैं, वहाँ से फ़ोन आया कि आप पर FIA का कोई फाइनेंशियल फ्रॉड की इंक्वायरी चल रही है, क्योंकि उनके सारे जो बैंकर्स थे उन्होंने फ़ोन करके उनको बताया कि उनको FIA की तरफ से खाता है फाइनेंशियल फ्रॉड के लिए कि काशिफ अब्बासी के खिलाफ ये है। तो उनके सारे अकाउंट्स, तो मेरे इन-लॉज तक के अकाउंट्स चेक किए गए। वो लोग जो पाकिस्तान में रहते भी नहीं, लेकिन मुझे ऐसे कोई इसलिए एतराज़ नहीं कि मुझे मेरे पास छुपाने को कुछ नहीं। जब FIA से चेक किया तो उस टाइम पता चला कि मेरा नाम किसी ब्लॉक लिस्ट पर भी है और मैं पाकिस्तान छोड़ के बाहर भी नहीं जा सकता। जब मैंने इसके बारे में एक ट्वीट की तो मुझे 10 फ़ोन और दोस्तों की तरफ से आ गए जो हमारे साथी दोस्त हैं, कहते हैं कि जॉइन द क्लब, हम भी पाकिस्तान से बाहर नहीं जा सकते। मेरी बीवी एक दिन अकाउंट अपना ऑपरेट करने बैंक में, पता चला अकाउंट फ्रीज। मैंने उसके ऊपर ट्वीट की, बहुत से लोग दोस्तों के फिर मैसेज आ गए जॉइन द क्लब, हमारे भी अकाउंट फ्रीज हो। मैंने तो सुना वो असदूर मेरा छोटा भाई है, उसने तोते खरीदे थे, जिस शख्स से तोते खरीदे थे नीचे उसके अकाउंट भी फ्रीज थे। तो ये हालात, और ये मैं एक छोटी सी आपको मिसाल दे रहा हूँ, बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो शायद फिर किसी वक्त हम बात करेंगे। गुजारा इस हद तक रहती नहीं, बात जैसे आगे भी जाती है, बहुत सी चीज़ें हमें कही जाती हैं, कन्वे की जाती हैं। तो हमारे लिए हालात बड़े मुश्किल, सिर्फ इसलिए एक तो जब आप ऑफर किया जाता है वो तो आपको ऑफर कर देते हैं। मैं अकेला ऑफर नहीं, मेरे ख्याल बहुत से और दोस्त भी हमारे ऑफर है। तो ये मुकदमा सिर्फ मेरे अकेले का नहीं, ये मुकदमा उन तमाम दोस्तों का है जो TV पर बात करना चाहते हैं लेकिन उनको बात नहीं करने दी जाती। मैं बहुत कुछ देख चुका। मेरा पहली बैन मेरे पे आया था 2007 में, मेरे पे 2020 में ब्लैस्फेमी भी लगाई थी और मेरे मस्जिदों में तकरीरें भी मेरे खिलाफ। लेकिन ये निज़ाम तो ये हम भुगतते आ रहे हैं पिछले बहुत अरसे से, लेकिन 4-5 साल में ये ज़्यादा ख़राब, ये ज़्यादा सख्ती आ गई है इसमें। इट्स बिकम ईजी कि किसी एक पॉलिटिकल व्यू को या किसी भी वजह, किसी शख्स के व्यू को कंट्रोल ज़बरदस्ती जोर से करने की कोशिश की। और अब पीका भी आ गया। मुझे याद है जब पिछली हुकूमत में पीका आया था तो पार्लियामेंट हाउस के सामने हमने एक कैंप लगाया, हम सारे उस पर तकरीरें करते थे, अपोजिशन आती थी।
لیکن اس دفعہ ٹیکا لگا، اس دفعہ ہم کسی جگہ نہ کیپ لگا رہے ہیں، نہ صحافی اکٹھے ہو کے کسی چیز کے خلاف اپنی چیز کے لیے احتجاج کر رہے ہیں، لیکن لیبلنگ ہم سارے کر دیتے ہیں. جو شخص کہتا ہے کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی تو اس کو کہا جاتا ہے کہ آپ اس لیے کریں کیونکہ آپ ایک خصوصی جماعت کی وجہ سے یہ کام کریں. حالانکہ 2018 کے الیکشن میں مجھے یاد ہے کہ یہی بحث اس وقت کے فوجیوں سے بھی ہوئی تھی، جب میں کہتا تھا کہ پری پول تو ہوئی ہے، تو جب وہ کہتے تھے کہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ پر بیٹھ کے کہہ سکتے ہیں. لیکن مسئلہ یہاں پر یہ کہ آپ اس کی سزائیں دینی شروع کریں. پہلے بھی لیکن پچھلے 4-5 سال میں جیسے میں نے کہا کہ یہ بہت زیادہ بڑھنا شروع ہو گیا. FIA کے مقدمے، مجھے نہیں پتا نیب جاؤں گا تو شاید نیب کا بھی کوئی مقدمہ بنا ہو، FBI، پیمرا، کوئی چیز انہوں نے چھوڑی نہیں کہ جس کا سامنا ہمیں نہ کرنا پڑا ہو. 2-3 مہینے اور تھوڑا سا سکون ہے. 25 سال میں نے جرنلزم کیا، میں نے اتنے سخت حالات میں رہا ہے جرنلسٹ کے لیے. خیر میں جب بات کرتا ہوں دوستوں سے کہ یار یہ بھی ہوا ہے، وہ کہتے ہیں ہمارے ساتھ پچھلے سال پچھلے دور میں یہ ہوا ہے. اگر کہیں کہ یہ دھمکی آئی تھی تو ہمیں بھی یہ دھمکی آئی. تو یہ پچھلے کچھ عرصے میں تو کچھ زیادہ یہ کام بڑھ گیا ہے. اللہ جان میرا بھائی بیٹھا ہے یہاں پہ، آپ کو فوٹیجز تو یاد ہوں گی جب اس کو اٹھانے کی کوشش کی گئی تھی. کہ یہ سب اب ایک روٹین بنتی جا رہی ہے. میں ان لوگوں کو، اپنے دوستوں کو جو ٹی وی پر بیٹھ کے آج پروگرام کر رہے ہیں، داد دیتا ہوں اس پروگرام جس ماحول میں وہ. میں بہت سے دوستوں کا، میرے بھائی ہیں سر، میں ان سے ملتا ہوں، وہ کہتے ہیں یار پچھلے ہفتے ہم پالیٹکس سے بات نہیں کر سکتے کیونکہ وہ پریشر بہت تھا. تو کسی نے اسپورٹس پہ بات کر لی، کسی نے فارن افیئرس. اور یہ جب فارن ایشوز آتے ہیں تو شکر کرتے ہیں کہ کوئی فارن ایشوز ہیں، کیونکہ وہ پالیٹکس پر بات کرنا اس ملک میں اتنا مشکل ہو گیا کہ جو لوگ بات کر رہے ہیں، میں ان آل آنیسٹی میں ان کو داد دیتا ہوں کہ شاید آف ایئر ہونا زیادہ آسان ہے، آن ایئر ہونا زیادہ مشکل. بہت سے لوگ جب یہ اپنی فرسٹریشنس ہم سارے بیٹھتے ہیں، وہ فرسٹریشن میں روز کس طرح لوگ ہمارے دوست صحافی فرسٹریٹڈ ہیں اس ٹائم کہ کس حد تک پابندی ہے، کہ کس حد تک جا کے کہا جاتا ہے کہ یہ نہیں چلے گا، یہ نہیں چلے گا، یہ گیسٹ نہیں آئے گا. جس دن رات کو کسی کوئی گیسٹ آئے ایسے آتا ہے کہ یہ گیسٹ نہیں بنے گا. تو یہ ہے وہ ماحول جس میں بہت سے لوگ ہم کام کر رہے ہیں اور بہت سے لوگ ان کو کام نہیں کرنے دیں. اس ملک میں اگر ہماری جمہوریت اور آئین کے ساتھ جو حالات ہیں وہ اس وجہ سے بھی خراب ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ میڈیا جب وہ بات نہیں کر پائے گا تو ظاہر ہے کہ وہ جو اسپیس میڈیا کریٹ کرتا ہے سیاسی جماعتوں کے لیے، اپوزیشن سیاسی جماعتوں کے لیے، اچھے جو اصول ہیں ان کے لیے، وہ اسپیس ختم ہو جائے گا. آج میرے بہت سے دوست ٹی وی میں بیٹھ کر بہت پریشرس کے اندر کام کر رہے ہیں اور وہ بہت سے ایشوز پہ بات نہیں کر سکتے. امید کرتے ہیں کہ سینس ول پریویل. ابھی شاید فرقان بھائی صاحب نے کہا کہ میڈیا میں آواز اب نہیں اٹھ سکتی. اس کی یہی وجہ ہے کیونکہ میڈیا میں آواز اٹھانے کی اجازت نہیں دیتی. کیا ٹاپکس آئیں گے؟ نہیں، کچھ ٹاپکس کی جاتی، کچھ لوگوں کو بلانے کی اجازت نہیں. تو اس لیے بہت کٹنے کو بہت پابندیاں ہیں جس کے اندر یہ میڈیا کام کر رہا ہے. اور یہ لڑائی آپ کی ظاہر ہے، لیکن ہمیں ایز میڈیا ہمیں ماضی میں بہت لڑائیاں لڑی. مجھے لگتا ہے کہ لڑائی میڈیا کے فرنٹ پر بھی ہونی چاہیے، صرف اپنی آزادی. آپ کی ظاہر ہم خاموشی سے یہ سب کچھ برداشت کر کے پچھلے 2-3-4 سال میں میرا خیال ہے ایک موومنٹ میڈیا کی طرف سے شروع ہونی چاہیے. ہماری یونین کے لوگ جانے ہیں، لیکن جب تک ہم اپنی لڑائی خود نہیں لڑیں گے، کوئی آزادی پلیٹ میں رکھ کے تو نہیں. تو یہ میرا ویو ہے کہ شاید وہ وقت آ گیا ہے کہ میڈیا کو بھی اپنے ہاتھ اپنے پاؤں مضبوط کرنے دیجیے. لیکن میں آپ کا دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے موقع دیا کہ یہ صرف میرا مقدمہ نہیں ہے، میرے میڈیا کے بہت سے دوسرے دوستوں کا مقدمہ ہے جو شاید باہر بیٹھے ہیں، جو جن کو ملک چھوڑ کے جانا پڑا. بہت سے لوگ ملک چھوڑ کے چلے گئے، آپ ان کے ویو سے ڈس ایگری کریں، لیکن آپ کسی کو یہ روک نہیں سکتے کہ وہ اپنا اوپینین نہ دیں. وہ اظہار رائے کی آزادی تو سب کا بنیادی آئینی حق ہے، لیکن اس میں اگر آئین میں کسی اور چیز پر عمل نہیں ہو رہا تو شاید اس پر بھی عمل نہیں ہو رہا کہ لوگوں کو یہ رائٹ دیا جائے کہ وہ اپنی بات کر سکیں. آپ کا بہت